बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज उर्दू ओ लेवल क्लास जिसका कोड है 3248 और इसका हम क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे जो तलखीस निगारी पर मुश्तमिल है। तलखीस निगारी बच्चों एक ऐसा फ़न है जिसके ज़रिए चंद जुमलों या एक इबारत की शक्ल में फैली हुई बातों को बड़े सलीके से समेट कर इबारत में मौजूद अहम बातें बड़े सादा और मुरत्तब अंदाज में बयान कर दी जाती हैं। ये पेपर 2 में तलखीस निगारी का सवाल दिया जाता है जो कि आपने असल इबारत को पढ़कर इसके कम से कम 100 अल्फाज आपने लिखने होते हैं और उन्हीं 100 अल्फाज को जो आप मुख्तसर करके लिखते हैं वो तलखीस कहलाती है। इबारत में दी जाने वाली बातों को बार बार नहीं दोहराया जाता बल्कि वही अल्फाज लिखे या बोले जाते हैं जिनके बारे में पूछा जाता है। दी जाने वाली इबारत में मौजूद इजाफ़ी और महज खूबसूरती और दिलकशी पैदा करने वाले अल्फाज मसलन तशबीहात, इस्तारात, तलमीहात वगैरह को या अशार को वैसे ही नहीं लिखा जाता बल्कि इख्तसार के साथ इनको मुख्तसर करके आसान ज़ुबान में लिखा जाता है। इबारत में मौजूद मुकालमा हो तो वो थर्ड पर्सन की हैसियत से लिखा जाएगा यानी बयानी अंदाज में होगा। अगर कोई सवालिया जुमला है तो उसको सादा में लिखा जाएगा। अगर कोई इन्वर्टेड कॉमास या ब्रैकेट में आए हुए अल्फाज हैं तो उनको कॉमा और ब्रैकेट के बग़ैर सादा अल्फाज में लिखे जाएंगे। तलखीस मुकम्मल करने के बाद यकीन कर लें कि आपकी तलखीस असल इबारत के मुकम्मल अल्फाज के मुकाबले में 100 अल्फाज पर ही मुश्तमिल है। खुश ख़त और मुकम्मल लिखें और बहुत ज़्यादा कांट छांट से गुरेज करें। जब आप मुकम्मल कर लें तलखीस तो उस पर नज़र सानी ज़रूर करें यानी उसको एक दफ़ा दोबारा पढ़ें कि जो कुछ मैंने लिखा है वो दुरुस्त है। बच्चों ये तलखीस का सवाल बहुत अहम है क्योंकि ये आसान है और ये 10 नंबर इसके होते हैं पेपर में जो कि आसानी से 9 नंबर लिए जा सकते हैं। अब मैं एक पैराग्राफ की आपको तलखीस करवाती हूँ जो कि नमूने के तौर पे है। फिर मैं आपको चंद पैराग्राफ दूंगी जिनकी आपने तलखीस करके तो मुझे सेंड करनी है। जी ये पैराग्राफ दिया गया है। जी नीचे दी गई इबारत को पढ़कर इशारों की मदद से तकरीबन 100 अल्फाज का खुलासा जहाँ तक मुमकिन हो अपने अल्फाज में लिखें। बच्चों ये मैंने हाईलाइट किया हुआ है कुछ चीज़ें क्योंकि ये आपने पूरा पैराग्राफ जब पढ़ना है इसको मैं पढ़ती हूँ एक दफ़ा ताकि आपको पता चल जाए। जिस सरज़मीन में इंसान पैदा होता है अपनी ज़िंदगी के शब व रोज़ गुजारता है जहाँ किसी शख्स के अज़ीज़ो अकारब बसते हैं जहाँ इसके पसंदीदा और महबूब चीज़ें होती हैं और जहाँ इसका दिल लगा होता है सरज़मीन इसका वतन कहलाती है। इंसानी मोहब्बत की 20 सूरतें हैं। इनमें वतन की मोहब्बत के जज्बे को हमेशा से बावकार समझा गया है। इस जज्बे के ज़ेरे असर इंसानों ने हज़ारों दफ़ा अपनी जान पर खेल कर वतन को दुश्मनों से बचाया है। जो लोग वतन की मोहब्बत से आरी होते हैं या वतन से गद्दारी करते हैं इन्हें कभी अच्छे अल्फाज में याद नहीं किया गया बल्कि दिलों में उनके ख़िलाफ़ हमेशा नफ़रत के जज्बात पैदा होते हैं। इसके बरक्स जो लोग वतन की खातर कुर्बानियाँ देते हैं इसकी यादगारें तामीर की जाती हैं और उनका नाम ज़िंदा रखने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाती है ताकि ये मुक़द्दस जज्बे हर किसी की नज़र में काबिल एहतराम समझे जाएं। इस जज्बे के ज़ेरे असर ज़िंदा कौमों के अफराद अपने वतन की चीज़ों को दूसरे मुल्क की चीज़ों के मुकाबले में तरजीह देते हैं और इन्हें अपने वतन की हर चीज़ से अकीदत और मोहब्बत होती है। हुब्बुल वतनी का जज्बा अगर गलत रंग इख्तियार कर जाए तो ख़तरनाक भी साबित होता है। जब इंसान मुख्तलिफ़ वतनों की सूरत में तकसीम हो जाते हैं तो एक मुल्क के बाशिंदे दूसरे मुल्कों के बाशिंदों पर बरतरी हासिल करने के लिए हर जायज़ और नाजायज़ ज़रिया इख्तियार करते हैं और दूसरे को नीचा दिखाने के लिए हर तरीका इस्तेमाल करते हैं। उस वक्त उनमें इंसान दोस्ती का जज्बा मफकूद हो जाता है और बाज़ औक़ात वो दरिंदों से भी बदतर हरकत पर उतर आता है। हर मुसलमान के लिए अपने वतन से मोहब्बत करना ज़रूरी है लेकिन
اسے بت بنا کر اس کی پوجا نہیں کرنی چاہیے۔ مغربی طرز کو کی حب الوطنی اختیار کرنے سے اسلامی بھائی چارے کی جڑیں کٹ جاتی ہیں اور مخلوق خدا اقوام میں بٹ کر تباہ ہو جاتی ہے۔ اس جذبے کی شدت طاقتور کو کمزور قوموں کے مٹانے پر اکساتی ہے اور دنیا بد امنی کا میدان بن جاتی ہے۔ یہ جذبہ اعتدال پر رہے تو انسانیت کو جنم دیتا ہے۔ جی یہ بچوں پیراگراف ہے۔ اب ہر پیراگراف کے آخر میں آپ کو 5 پوائنٹس دیے جائیں گے۔ ہر پیراگراف کے آخر میں آپ کو 5 پوائنٹ دیے جائیں گے، جیسے اس پیراگراف کے آخر میں دیے گئے ہیں: نمبر 1 عرض وطن، نمبر 2 حب الوطنی، نمبر 3 قومی برتری، نمبر 4 مسلمان کا نقطۂ نظر، نمبر 5 مغربی نظریہ۔ ٹھیک ہے، مغربی نظریہ۔ اب بچوں چونکہ آپ نے 100 الفاظ پر مشتمل خلاصہ لکھنا ہے، کتنے پر؟ 100 الفاظ پر مشتمل آپ نے خلاصہ لکھنا ہے۔ اب آپ کے پاس کتنے یہ پوائنٹس ہیں؟ آپ کے پاس 5 پوائنٹس ہیں۔ آپ نے ہر ہیڈنگ کے تحت آپ نے 20 الفاظ لکھنے ہیں۔ 20 سے زیادہ آپ نے الفاظ نہیں لکھنے ہیں۔ ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی ہے؟ یعنی عرض وطن ہے تو اس کے متعلق آپ نے 20 الفاظ لکھنے ہیں۔ اب وہ 20 الفاظ کون سے ہوں گے ذرا غور کیجئے گا۔ جی عرض وطن کے لیے یہ دیکھیں، میں نے سب سے پہلی جو ہیڈنگ میں نے وہاں پر لکھی ہوئی ہے وہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے، اور وہ ہے: جہاں اس کا دل لگا ہوتا ہے سرزمین اس کا وطن کہلاتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس میں ہم کیا لکھیں گے؟ وہ جگہ جہاں انسان پیدا ہوتا ہے اور محبت کی زندگی گزارتا ہے وطن کہلاتی ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ یہ صرف پہلی ہیڈنگ میں آپ نے کیا لکھا ہے؟ وہ جگہ جہاں انسان پیدا ہوتا اور محبت سے زندگی گزارتا ہے وہ جگہ اس کا وطن کہلاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ کی ایک ہیڈنگ کمپلیٹ ہو گئی۔ اب آپ نے یہ جیسے میں نے 20 الفاظ بولے ہیں تو آپ نے یہ ہیڈنگ نہیں اوپر دینی، بلکہ آپ نے یہ پیراگراف کی صورت میں لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کسی ہیڈنگ کے کوئی 2-4 لفظ کم مل رہے ہوں گے آپ کو تو وہ اگلی میں پورے ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اب اگلی ہیڈنگ ہے ہماری حب الوطنی۔ اب یہ میں نے نیچے اس کو انڈر لائن کیا ہوا ہے۔ اب ان کو چونکہ آپ نے اپنے الفاظ میں لکھنا ہے، ہو بہو آپ نے ان الفاظ میں نہیں لکھنا، تو آپ لکھیں گے: وطن سے محبت ایک باوقار جذبہ ہے، اس لیے وطن کی محبت میں جان دینے والوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، وطن سے محبت ایک باوقار جذبہ ہے، اس لیے وطن کی محبت میں جان دینے والوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ تیسری ہیڈنگ ہے ہماری قومی برتری۔ یہی وہ جذبہ ہے، قومی برتری ہوتی ہے بچوں قوم میں اعلیٰ رتبہ، ٹھیک ہے، قوم میں بلند مقام۔ تو یہی وہ جذبہ ہے جس کے باعث لوگوں کو اپنے وطن کی ہر چیز پیاری لگتی ہے، لیکن غلط انداز میں وطن پرستی کا یہ جذبہ دوسرے ملکوں کے خلاف نفرت اور دشمنی کا باعث بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب چوتھی ہیڈنگ ہے مسلمان کا نقطۂ نظر۔ چونکہ یہ جذبہ جو ہے وہ لوگوں کے اندر سے دوستی ختم کروا دیتا ہے، دوستی اور محبت اور بھائی چارے کی جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں، مسلمان وطن پرستی میں گم ہو کر انسانی بھائی چارہ نہیں چھوڑتا۔ مغربی نظریہ، جبکہ مغربی طرز کی وطن پرستی قوموں کو لڑا دیتی ہے، قوموں کے درمیان بد امنی پیدا کر دیتی ہے، اگر یہ جذبہ اعتدال پر رہے تو انسانیت کو جنم دیتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہوگی اس کی تلخیص۔ یہ تو ایک پیراگراف کی میں نے آپ کو تلخیص کروا دی۔ ٹھیک ہے بچوں،
اس کو غور سے پڑھیے گا، سنیے گا، اس کے جو پوائنٹس ہیں ان پر غور کیجیے گا، اور یہ آج کا جو لیکچر ہے یہ بہت اہم ہے، اور آپ نے یعنی جتنی بھی تلخیص لکھنی ہے یہ اپنے الفاظ میں آسان اور سادہ لفظوں میں لکھنی ہے، ٹھیک ہے جی؟ اوکے بچوں، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔